मैं अहमद अबूबकर हूँ। आप मेरे सोशल मीडिया पेज को देख रहे हैं। इस वक्त जो मुल्क भर की सूरत हाल है, पंजाब उसमें उसका बड़ा अहम रोल किरदार अदा करेगा। उसमें जो इस वक्त पॉलिटिक्स है, सेंटर में PMLN की हुकूमत है, PDM की हिमायत याफ्ता, और पंजाब के अंदर अब परवेज़ इलाही साहब हैं जो इमरान खान साहब के हिमायत याफ्ता वज़ीर आला हैं। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि पंजाब की काबीना ने हलफ उठा लिया है, और ये 13 रोज़ बाद पंजाब की तारीख में एक नई काबीना है जिसने हलफ उठाया है। तो इसमें हमने देखा है कई ऐसे फेसेस हैं जो तारीखी तौर पर ऐसे ख़ानदानों से हैं जो हमेशा पाकिस्तान की या पंजाब की पॉलिटिक्स के लिए बड़े बड़े अहम ख़ानदान रहे हैं, इलेक्टेबल्स हैं। तो ये जो मौरूसियत है, ये हमें हर काबीना में नज़र आती है, हर सियासी जमात में नज़र आ रही है। तो माजिद निज़ामी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। इनकी बड़ी गहरी निगाह है इस तरह की इलेक्टोरल पॉलिटिक्स के ऊपर, इन ख़ानदानों के ऊपर, इनकी सियासत के ऊपर। निज़ामी साहब हमें बताएं कि ये जो इलेक्टेबल्स की सियासत है, इसका खात्मा तो इमरान खान साहब की पॉलिटिक्स भी नहीं कर सकी, बल्कि वो भी हम देख लें तो वो उसकी बुनियाद भी ऐसे ही कुछ ख़ानदान है। तो ये हमें कहाँ लेकर जा रहा है, ये जो मंजरनामा है? इलेक्टेबल्स सियासी जमातों के लिए क्यों ज़रूरी हैं? वो इसलिए ज़रूरी हैं कि इलेक्टेबल्स एक आसान रास्ता है। सियासी जमातों को ज़िलों में जाके, तहसीलों में जाके काम करना पड़ेगा, तंजीम साज़ी करनी पड़ेगी, मेंबर बनाने पड़ेंगे, अपने तंजीम के जो भी उनके मकासद हैं वो बताने पड़ेंगे। ये एक लंबा काम है, इसके अंदर बड़ा टाइम लगेगा, इसके अंदर बड़ी मेहनत लगेगी, कामयाबी हो सकता है ना हो सकता है थोड़ी हो। तो इसलिए सियासी जमातें उसका हल ये निकालती हैं कि वो ऐसे किसी भी शख्स को, जिसको हम इलेक्टेबल कहते हैं, मजबूत इंतखाबी उम्मीदवार, हम उन्हें सियासी घोड़े कहते हैं, उनको हायर कर लेती हैं, ले लेती हैं उनको अपनी जमात में, कि ये पैसा भी लगाएंगे, ये इलेक्शन भी लड़ेंगे, इनका असर व रसूख भी है, आवाम से इनका राब्ता भी है, तो वो अपनी जो पॉलिटिक्स है उसको आउटसोर्स कर देती हैं सियासी जमातें। तो इसलिए उनका मुकाम रहता है, क्योंकि उनका अपना असर व रसूख होता है। वो 1, 2, 3 नस्लों से, 4 नस्लों से सियासत में होते हैं, थाना कचहरी के मसले जान रहे होते हैं, फाइनेंशियली बड़े स्ट्रॉन्ग होते हैं। सो वो जो आउटसोर्सिंग है वो तहरीक इंसाफ ने भी की, मुस्लिम लीग नून भी करती है, पीपल्स पार्टी भी करती है। तो मेरा ये ख्याल है कि ये एक लूजली जो सियासत का स्ट्रक्चर है वो ऐसा ही है, और फिलहाल इसके अंदर कोई तब्दीली नज़र नहीं आती। अच्छा निज़ामी साहब, मुल्क में जमहूरी दौर दौरा है, और सियासी जमातें जो हैं, क्या इनको फिर हमें जमहूरी सियासी जमातें कहना चाहिए जो अपनी पॉलिटिक्स को इस तरह से आउटसोर्स कर देती हैं? और फिर ज़ाहिर है जो लोग इस तरह के पॉलिटिक्स में आते हैं, इनका सियासी जमातों का बोझ उठाते हैं अपने हलकों में, फिर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट भी है, फिर वो माल भी बनाते हैं आकर, ज़ाहिर है। तो फिर ये किस तरफ लेकर जा रहा है हमें ये निज़ाम? देखिए, चूंकि हम एक तरक्की पजीर मुआशरे में रहते हैं, यहाँ पे तरक्की याफ्ता मुल्कों की तरह की रवायात नहीं है। तो तरक्की पजीर मुआशरे के अंदर हर इदारा जो है वो कहीं ना कहीं तामीर के मराहिल में होता है, उसमें खामियां ज़्यादा होती हैं, खूबियां कम होती हैं। तो यही चीज़ हमें सियासत में भी नज़र आती है कि यहाँ पे हमारे पास किताबी असूल तो मौजूद हैं, हमारे पास दुनिया की मिसालें भी मौजूद हैं, हमारे पास कुछ ऐसे लीडर्स भी थे जो बड़े सेल्फ मेड थे, सियासी कारकुन थे, नज़रियाती लोग थे, ऊपर आए। लेकिन इसके साथ साथ इसको खामी ही शुमार किया जाता है। लेकिन प्रैक्टिकली वाइबल यही है, प्रैक्टिकली नज़र यही आता है कि ये इन लोगों के बगैर किसी जमात का गुजारा नहीं, और इनका भी किसी जमात के बगैर गुजारा नहीं। तो ये एक वाइस वर्सा है। और फिलहाल मुआशरे की जो सेटअप है उसको देखते हुए ऐसा नहीं लगता कि इसमें कोई तब्दीली नज़र आएगी। हाँ, इसमें ये हो सकता है कि पॉलिटिकल प्रोसेस में सियासी जमातें आहिस्ता आहिस्ता, अगर वो चाहें तो वो ये कर सकती हैं कि वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी तंजीम को इस बोझ से या इससे एक अल्टरनेट मॉडल पे शिफ्ट करें। इसमें हमारे पास 2 या 3 मिसालें मौजूद हैं। एक हमारे पास MQM की मिसाल मौजूद है, एक हमारे पास जमात इस्लामी की मिसाल मौजूद है, कहीं ना कहीं JUIF को भी आप इसमें काउंट कर सकते ANP हैं। को भी मेरा ख्याल है किसी हद बिल्कुल, तक रख लिया। यहाँ पे आपको पार्टी वोट ज़्यादा मिलेगा। ठीक है, इन इन सारी जमातों की परफॉर्मेंस कभी नेशनल लेवल पे उस तरह से नहीं आई कि ये खुद हुकूमत बना सकें। लेकिन ये पाकिस्तानी माशरे में ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि जहाँ पे कैंडिडेट को नहीं बल्कि पार्टी को वोट मिलता है। सो अगर इस तरह की कोई स्ट्रेटजी सियासी जमातें अपनाएं तो ये हो सकता है कि वो अपने आप को थोड़ा सा ये इलेक्टेबल्स की पॉलिटिक्स से शिफ्ट करें। और तहरीक इंसाफ के अंदर ये खासा पोटेंशियल मौजूद था कि वो अपने आप को मकबूलियत की वजह से और अपने बयानिए की वजह से शिफ्ट कर लेते। लेकिन शायद उन्होंने भी कोई इतना इनिशिएटिव नहीं लिया। उन्होंने जब अपने पहले इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाए या उन्होंने मेंबरशिप की मुहिम स्टार्ट की, तो वो शायद उनसे वो सारा कुछ डील ही नहीं हो सका। तो उन्होंने भी
پھر یہی طے کیا کہ الیکٹیبلس کی پالیٹکس کو ہم اپنائیں گے تو ہی ہم آئیں گے، تو وہ بھی اس چیز کو کوئی اس طرح سے شفٹ نہیں کر پائے۔ اچھا نظامی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ ضمنی الیکشن کے نتائج ہم نے دیکھے کہ پوری تمام تر ایک حکومتوں کی موجودگی کے باوجود پبلک نے بیلٹ کے ذریعے اپنا جو ایک فیصلہ ہے وہ ٹرانسلیٹ کیا ہے، پنجاب میں حکومت چینج ہو گئی، تو اب پی ایم ایل این کو ایک الیکٹورل جو ایک لاس تھا، ایک تو وہ ہوا ہے اپنے سیاسی گڑھ پنجاب میں، دوسرا اب ان کے جو دیرینہ حریف ہیں پچھلے 20-25 سال سے چودھری پرویز الہی صاحب، وہ بڑے کائیں سیاستدان ہیں، تو وہ اب وزیر اعلیٰ ہیں، تو آپ کوئی دیکھ رہے ہیں کہ پی ایم ایل این کے اندر اس کا کوئی اب ایک بڑا ڈینٹ پڑے گا، ان کے کچھ لوگ انہیں چھوڑ جائیں الیکٹورل پالیٹکس میں، ایسا کچھ دیکھ رہے ہیں آپ؟ کوئی شکست و ریخت آپ دیکھ رہے ہیں اس جماعت کی؟ میرا یہ خیال ہے کہ وہ اس وقت نفسیاتی طور پہ خاصے پریشان ہیں، اور ان کی کچھ صورتحال اتنی مثالی نہیں ہے، لیکن پرویز الہی سے تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون دونوں کو خطرہ ہے، کیونکہ وہ جس طرح کے سیاست دان ہیں تو ہو سکتا ہے وہ کچھ لوگ تحریک انصاف سے بھی لے آئیں اور مسلم لیگ نون سے بھی لے آئیں اپنی طرف، سو اس لیے لیکن یہ بات آپ کی درست ہے کہ مسلم لیگ نون اس ٹائم خاصی بیک فٹ پہ ہے، سو وہ اس کی قیمت یہ ابھی ادا کر رہے ہیں، اور میرا خیال ہے یہ ابھی ادا کریں گے، سو اس لیے مسلم لیگ نون کو اپنی اسٹریٹجی ریوائز کرنا ہوگی، ادروائز اگر اسی کرنٹ پوزیشن پہ وہ الیکشن میں جاتے ہیں تو شاید وہ اچھے ریزلٹس نہ لے سکیں۔ اچھا نظام صاحب یہ بتائیں کہ پرویز الہی صاحب ایک مضبوط آدمی ہیں، ان کی پریزنس بھی رہے گی، اور ان کی ظاہر ہے جہاں گڑ وہاں مکھیاں نا، یہ ایک بڑا فلسفہ ہے، تو کیا کاف لیگ کو بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسی طرح سے رہے گی، یا وہ تو گھر کے اندر لڑائی پڑ گئی ہے؟ مجھے تو یا لوگ سمجھ رہے ہیں کہ شاید اب یہ باب ختم ہو گیا۔ یہ جی عمران خان صاحب کی بھی کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے ان کو تحریک انصاف میں شامل کیا جائے، لیکن چونکہ چودھری خاندان کو یہ پتہ ہے کہ ان کی سیاسی طاقت یہی ہے کہ وہ ایک انڈیپینڈنٹ اپنا دھڑا بنا کے رکھیں، اور ابھی جو اختلافات ہوئے ہیں ان کی ایک نیشنل لیول پہ ایک پرائز تو پے کر سکتا ہے چودھری خاندان، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ سیاسی طور پہ جو مسلم لیگ کاف ہے، جو اس کے انتخابی دھڑے ہیں یا جو اس کی گراؤنڈ پہ پوزیشن ہے، اس میں یہی والا دھڑا مضبوط ہے، جس میں چودھری پرویز الہی، مونس الہی، حسین الہی، چودھری وجاہت حسین ہے، یہ ہیں جو چودھری سالک ہیں اور جو چودھری شجاعت ہیں، وہ سیاسی طور پہ بڑا نام تو ہو سکتے ہیں لیکن گراؤنڈ پہ ان کی اتنی ورکنگ نہیں ہے، سو اس لیے اگر ان کے اندر سپلٹ آتا بھی ہے تو یہ جو کاف لیگ چودھری پرویز الہی والی ہوگی، یہ کہیں نہ کہیں زیادہ ڈومیننٹ کرتی ہوئی نظر آئے گی اور مضبوط رہے گی۔ عمران خان صاحب جو ہیں، اب ان کا پاکستانی سیاست میں اب فیوچر کیا ہے؟ چونکہ ایک طرح سے انہیں پہلے حکومت سے بے دخل کیا گیا، اب کچھ حالات ایسے بن گئے ہیں جیسے وہ پاکستان کی سیاست سے انہیں بے دخل کر دیا جائے، پاکستان کے عوام کا رد عمل کیا ہوگا؟ لوگ اس کو تسلیم کریں گے، یا تاریخی طور پر تو ہم نے دیکھا ہے ایسے فیصلے جو ہیں وہ پاکستانی قوم نے بالآخر برداشت کیے ہی ہیں، تو کیا اس دفعہ اب ہو سکے گا ایسا کچھ، یا ایسا کوئی پلان کہیں چل رہا ہے؟ دیکھیے یہ ایک بڑا پیچیدہ مسئلہ ہے، اور اس میں ہمارے پاس جس طرح آپ نے بات کی کہ عوام تسلیم کر لیتی ہے لیکن اس کی پرائس پے کرنی پڑتی ہے، مثال کے طور پہ ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی ہے، اس کے بعد آپ کو 6 دفعہ پیپلز پارٹی کو صوبے میں مرکز میں حکومتیں دینی پڑی، پورا پاکستان اس کی قیمت ابھی تک ادا کر رہا ہے، سو اس سٹیپ تک جانے کے لیے اداروں کو، سیاستدانوں کو ایک بڑی ہمت اور ایک بڑی کریج چاہیے، جو کہ میرا خیال ہے کہ ابھی نظر نہیں آ رہی، اور جس وقت عمران خان صاحب مقبولیت کے اس وقت جس لیول پہ ہیں اور جس حد تک ان کا بیانیہ کامیاب چل رہا ہے، سچ اور جھوٹ سے قطع نظر، ان کے خلاف ایسے فیصلے کرنے کے لیے ایک تو بڑی ہمت چاہیے، دوسرا یہ ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن کے اندر بڑے مسائل ہوں گے، اور یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کو بالکل ہی آپ رول آؤٹ کر دیں، اور ایسی چیزوں کو سیاسی انتقام کا نام دے کے مانا بھی نہیں جائے گا۔ اس میں ہمارے پاس ریسنٹ جو اگزامپل ہے میاں نواز شریف کی، اگرچہ اس کے اوپر بھی بڑا رد عمل آیا، لیکن یہ معاملہ اس سے کہیں زیادہ جو ہے وہ شدت اختیار کرے گا، اور میرا نہیں خیال کہ عمران خان صاحب کی مقبولیت کو دیکھتے ہوئے اگر کوئی ایسی حرکت کی جائے گی تو وہ بڑی آسانی سے ہضم کر لی جائے گی۔ یا نواز شریف صاحب کی واپسی دیکھ رہے ہیں آج کل میں؟ بہت مشکل ہے جی۔ بہت شکریہ ماجد نظامی صاحب، ماجد نظامی صاحب کو آپ نے سنا ہے جی، بڑے نوجوان وائس ہیں، بڑے دانشور ہیں ماشاءاللہ ابھرتے ہوئے، تو ہم نے ان کی انسائٹ آپ کے ساتھ شیئر کی ہے پولیٹیکل معاملات کے اوپر۔ مجھے اجازت دیجیے، میرے پیج کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور شیئر کیجیے۔ کسی اگلے ولاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔